रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हीलिंग हिजामा क्लिनिक से मैं डॉक्टर अस्मा महमूद हूँ। और चूँकि हज के अय्याम की आमद है और माशाल्लाह से हाजियों के कारवां जो है वो रवां हो रहे हैं, तो इसलिए ये मुझे ज़रूरत महसूस हुई कि हम इस चीज़ के ऊपर बात कर लें कि मेडिकली और फिजिकली हज की तैयारी जो है वो कैसे की जा सकती है। इनफैक्ट कल मेरे पास 2-3 पेशेंट्स ऐसे आई थी जो एक बता रही थी कि उनकी रवानगी इंशाल्लाह 7 जुलाई को है और एक बता रही थी गालिबन 10 जुलाई को है। तो ये है कि जो हज की तैयारियां हैं वो बहरहाल अपने उरूज के ऊपर है, और जो लोग हज की इरादा रखते हैं वो इस वक्त हज की मुकम्मल और भरपूर तैयारियां जो हैं वो कर रहे हैं। तो ये है कि आज सुबह जो फेसबुक ग्रुप है उसके अंदर भी मैंने ये शेयर किया है कि हज पे जाने से पहले आपको कौन कौन सी मेडिसिन जो है वो अपने साथ रख लेनी चाहिए। ये नहीं होगा कि वहां पे आपको कोई डॉक्टर नहीं मिलेगा। इस वक्त पाकिस्तान की लार्जेस्ट एक्सपोर्ट जो है ना वो डॉक्टर्स हैं, तो ये डॉक्टर तो आपको मिल जाएगा कोई ना कोई कहीं ना कहीं, और ये है कि वो आपको अच्छा मुखलिसाना मशवरा भी दे देंगे। लेकिन अक्सर ये होता है कि अद्वियात आपके पास नहीं होती हैं। तो एक तो ये कि जो हजरात खा वो शुगर, ब्लड प्रेशर या किसी और भी बीमारी के लिए अद्वियात ले रहे हैं, वो अपनी अद्वियात जो हैं वो 40-60 दिन के लिए जो है वो लेके जाएं। और जो लोग हाजी कैंप्स के अंदर जाते हैं उनको ये बताया जाता है कि वो डॉक्टर से अपनी अद्वियात जो है वो लिखवा लें और प्रिस्क्रिप्शन लिखवा के उसको सील जो है वो करवा लें। लेकिन उसके अलावा चूंकि हज एक मुशक्कत भरा सफर है, इसमें कोई शक नहीं है कि हज आपने फरारी पे नहीं करना, ठीक है, कोई लग्जरी टूर नहीं है ये, ठीक है, कोई हवाई में आप जाके जो है वो आइलैंड की ट्रिप नहीं लेने जा रहे, मुशक्कत का सफर है। और अल्लाह ताला कबूल करे और इसके बदले हमारे गुनाह जो है वो धो दें। और ये है कि जाने से पहले सबसे पहले तो आपने ये करना है कि अपने दिलों को कुदरत से पाक कर लेना है, बोग्ज, कीना, नफरत जो है उसको निकाल देना है। उसके बाद जो जरूरी चीजें हैं ना वो बेसिकली ये है कि आपके पास चंद एक अद्वियात होनी चाहिए। ये बेसिकली मैंने जो लिस्ट लिखी है आज फेसबुक के ऊपर भी मैंने लगाई है, इंस्टाग्राम के ऊपर भी लगाई है, अपने जो तमाम सोशल मीडिया थे उसके ऊपर मैंने ये सर्कुलेट की है, ताकि ये बेसिकली सिंपल मेडिसिन है जो ओवर द काउंटर मेडिसिन समझी जाती है, यानी कि बगैर प्रिस्क्रिप्शन के पाकिस्तान में कम से कम मिल जाती है। चंद एक पेन किलर्स हैं, एंटासिड्स हैं, ठीक है, खवातीन के लिए अगर मेंसेस डिले करने के लिए अद्वियात हैं। बहरहाल ये अद्वियात मैंने इसलिए नहीं लिखी कि आप खुद ही से अपना इलाज करना शुरू कर दें, खुद ही से खुद को डॉक्टर समझ लें। खास तौर पे वो लोग जिनका लिवर जो है उसमें कोई मसला है, फैटी लिवर वगैरह है, या किडनी फंक्शन कॉम्प्रोमाइज है, किडनी फंक्शन प्रॉपर नहीं है शुगर की वजह से या किसी और वजह से, या हार्ट पेशेंट है या कोई और बीमारी साथ है, तो वो इवन एंटासिड्स यानी कि जो तेजाबियत की दवाई होती है या दर्द की दवाई होती है वो भी बहुत बहुत ध्यान से खाएं, ठीक है। और फिर अगेन ये बात आ जाती है, अक्सर मुझसे खवातीन पूछती हैं कि जो माहवारी की दवाई आपने लिख के दी है, ये जो दिन में 3 दफा लेनी है, मेंसेस के स्टार्ट होने से 3 दिन पहले आपने स्टार्ट करनी है और 10 दिन तक लेनी है, क्या ये शोर शॉट है कि इसके बाद हमें मेंसेस नहीं आएंगे? तो ये किसी दवाई के बारे में आप नहीं कह सकते, ठीक है। ज़रूरी अद्वियात इकट्ठी करने के बाद जो इम्पोर्टेंट काम है वो बेसिकली हिजामा करवाना है। बैतुल्लाह की ज़ियारत से कबल हिजामा करवाना मसनून है। इसकी बड़ी वजह यह है कि हिजामा ना सिर्फ एक डिटॉक्स होता है बल्कि आपकी बॉडी जिस्म की जो परफॉर्मेंस है उसको इम्प्रूव करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। हज बहरहाल एक मुशक्क़त का सफ़र है और इस मुशक्क़त के लिए जिस्म को तैयार करने के लिए हिजामा बहुत अच्छी बात है। इवन एथलीट्स अपने ओलंपिक गेम्स से पहले हिजामा यानी कपिंग ज़रूर करवाते हैं, तो आप भी इस मुबारक सफ़र से पहले हिजामा ज़रूर करवाएं। इसके अलावा जो बहुत ज़रूरी चीज़ है वो है ORS। ठीक है, अक्सर ये है कि चूंकि वहाँ पे गर्मी होती है, गर्मी की वजह से पसीना वगैरह आता है, तो ये है कि उसकी वजह से नमकियात की कमी जो है ना वो अक्सर हो जाती है। तो ORS आपने अपने साथ रखना है, और पानी जो है उसका, और पानी से ज़्यादा ना खाली पानी पीने के लिए हमेशा मैं कहती हूँ कि पानी आपके अंदर तब तक रहेगा जब तक उसके अंदर कोई नमकियात शामिल है, ठीक है। तो वो ORS की शक्ल के अंदर होने चाहिए, ठीक है। और बाकी जो खवातीन और हजरात इस चीज से परेशान है कि उनका वेट गेन हो जाएगा, कीटोजेनिक डाइट कर सकेंगे क्या नहीं कर सकेंगे, अभी तक मेरी पूरी प्रैक्टिस के अंदर मेरे पास कोई ऐसा पेशेंट नहीं आया हाजी, ठीक है, जो हज के बाद जिसका वेट गेन हुआ हो, ठीक है। जो मर्जी बेशक आप रोज अलबैग खाएं, वहां पे आपका वेट गेन नहीं होने वाला। हज का सफर इतना मुशक्कत का सफर है, वहां पे आपका वेट, हाँ ये हो सकता है कि मेंटेन रहे, यानी कि जिस वेट के साथ आप गए हैं उतने वेट के साथ आप आ गए, लेकिन इस चीज से बेफिक्र है। मेरा मतलब ये नहीं है कि आप वहां पे जाके मिठाइयाँ और वो खाना शुरू कर दें। बहरहाल जो इबादत और जो आपके हैं जो टाइम है उसको मुकम्मल वक्त दें। जो आपको खाना जो इधर गवर्नमेंट के कोटे पे जाता है उन्होंने तो वही खाना खाना होता है जो उनको बुफे में मिलता है। उसके अलावा अगर खुद खाना चाहें तो वो खा लें।
میک ہیلدی چوائسیز. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ نہ کھائیں وہ کھانے، لیکن بہرحال یہ چیز ایک مسلمہ ڈیل ہے کہ لوگ 40 دن تک صرف اور صرف آب زمزم پر زندہ رہے ہیں اور حج کی تمام مشقتیں برداشت کی ہیں. تو کھانے کے اوپر جو ہے نا وہ اتنا زیادہ غور نہ کریں جتنا نہ کھانے کے اوپر غور کرنے. اس وقت بیسکلی جو اسینشل نیوٹریٹس ہیں نا وہ صرف چند ایک فیٹس ہیں، جو اسینشل فیٹس ہیں جو آپ کی باڈی نہیں بنا سکتی، جو آپ کو باہر سے لینے پڑتے ہیں، اور اس کا بھی ریزرو نارملی اکثر لوگوں کے اندر ہوتا ہے، الا یہ کہ وہ صومالیہ سے یا کسی قحط زدہ علاقے سے آئے ہوں جہاں پہ ان کے پاس کوئی فیٹ کا ریزرو نہ ہو تو وہ پھر نہیں ہوتا. لیکن یہ ہے کہ اسینشیل فیٹس یوزلی آپ کے پاس جو ہیں وہ ہوتے ہیں، اور اسینشیل پروٹینز یعنی اسینشیل امائنو ایسڈز چند ایک ایسی چیزیں جو کہ آپ کھانے سے کھائیں گے تو بنیں گی ورنہ نہیں بنیں گی. اس کے علاوہ نمکیات، سالٹ ایک ایسا اسینشیل نیوٹرینٹ ہے جو آپ کی باڈی خود نہیں بنا سکتی، وہ آپ کو باہر سے ہی لینا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ چینی بڑی مقدار میں آپ کی باڈی فیٹ سے بھی بنا سکتی ہے، پروٹین سے بھی بنا سکتی ہے. تو چینی کے اوپر جو ہے نا وہ اتنا آپ وہ پریشان نہ ہو کہ ہمیں چینی نہیں ملے گی تو ہمیں لو شوگر ہو جائے گی اور ہم مر جائیں گے. تو انشاءاللہ اول تو یہ کہ بڑی سعادت ہوگی اگر کوئی کسی کی جان حج کے مبارک سفر کے اندر نکلے، لیکن بہرحال اپنی صحت کی حفاظت کرے. اور اس جو لوگ پاکستان سے جا رہے ہیں ان کو یوزلی ویکسینیشن جو ہوتی ہے لگائی جاتی ہے. ویکسینیشن کے بعد 1-2 دن بخار ہوتا ہے، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. باقی یہ ہے کہ باقی جو آپ نے دوائیاں لے کے جانی ہے وہ میں نے لسٹ آج دے بھی دی ہے، وہ اگر آپ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے رکھ لیں ساتھ تو بہت اچھی بات ہوگی کہ اگر آپ کو وہاں پہ پیٹ خراب ہو تو آپ کے پاس بیگ میں ORS ہو، وہاں پہ کوئی نہ کوئی ڈاکٹر آپ کو مل جائے گا یا مل جائے گی. ٹھیک ہے نا. اگر آپ کو تیزابیت تو ریشز ہو جائیں، ٹھیک ہے نا، تو آپ کے پاس دوائی تو موجود ہو، آپ کسی سے پوچھ کے استعمال کر سکتے ہیں. یعنی کہ آپ کے پاس چیز موجود ہوگی تو آپ کو بتانے والا جو ہے وہ بتانے والے آپ کو مل جائیں گے کہ اس کو یوز کیسے کرنے. اور ویسے بھی اس کے اوپر میں نے اپنا فون نمبر جو ہے واٹس ایپ والا وہ بھی شیئر کر دیے. آپ چاہیں تو وہاں سے واٹس ایپ مجھے کر کے تو مجھ سے مشورہ لے سکتے ہیں. انشاءاللہ میری پوری کوشش ہوگی کہ میں تمام حجاج کی مکمل خدمت جو ہے وہ کر سکوں. تو یہ ایک چیز ہو گئی. دوسرے نمبر کے اوپر جو آپ نے کرنا ہے نا، ابھی آپ کے حج کے آنے میں تقریباً 1 مہینہ موجود ہے. ٹھیک ہے. کوشش کریں کہ نا چلنے کی عادت ڈالیں. خاص طور پہ خواتین جو ہے نا ان کو چلنے کی بالکل عادت نہیں ہوتی. ایکسرسائز تو دور کی بات ہے، وہ سمجھتی ہے کہ گھر میں جو ہم نے چل پھر کے کام کر لیا، ہم نے بہت چل پھر لیا. ٹھیک ہے. آپ تھکا دینے والا کام کرتی ہیں سارا دن، صبح سے شام تک آپ کی گھر کی ڈیوٹی کا کوئی آپ کو اس کے بدلے میں کوئی معاوضہ نہیں دے سکتا ہے. لیکن بہرحال اس چلنے میں اور حج کے چلنے میں بہت زیادہ فرق ہے. تو یہ ہے کہ آدھا گھنٹہ روزانہ جو ہے وہ چلنے کی جو مشقت جو ہے نا وہ اپنی ڈالیں، کیونکہ وہاں پہ انشاءاللہ آپ کو صحیح کا طواف کا، اور یہ ہے کہ یہ چلنے کی آپ کو بہت زیادہ ضرورت پڑے گی. اور یہ نہ ہو کہ صرف آپ نے ایک چکر لگایا اور سانس پھول گیا اور بیٹھ گئے، اور آپ جو اتنی بابرکت اور جو سعادت کی گھڑیاں ہیں نا اس سے اللہ نہ کرے محروم ہو جائیں. تو یہ جو چلنے والا مسئلہ ہے نا، یہ ضروری نہیں ہے کہ صرف ہو بزرگ لوگوں کو ہو. ایون مجھے پتہ ہے ایسی خواتین کو جو ماشاءاللہ جوان بچیاں تھیں، آپ سمجھ لیں 20-25 سال کی، اور وہاں پہ انہوں نے ایک چکر لگایا اور پاؤں میں وہ بوائلز بن گئے نا، ان کے بڑے بڑے بوائلز بن گئے. ٹھیک ہے. کیونکہ چلنے کی عادت نہیں ہے نا. ایک خاتون کل میرے پاس آئی تھی، وہ پوچھ رہی تھی رنگ خراب ہو جاتا ہے. دیکھیں رنگ اگر خراب ہو جائے گا نا، میں آپ کو ڈن ڈیل، یہ میرا میں ایک مسلمان کا وعدہ، واپس آئیں گے نا میں ایک ویڈیو نکال دوں گی جس سے آپ کی سکن کی فیئرنس واپس آ جائے گی. ٹھیک ہے نا. ڈن ڈیل ہے. اس کے اندر آپ بالکل بے فکر ہو کے اپنی طواف صحیح، اور وہ اس کے آپ سنسکرین لے کے جائیں. مجھے اپنی عبادات میں اور اپنا جو ہے نا اس کے اندر کمی نہیں آنی چاہیے. آپ کے طواف، آپ کی صحیح کے اندر کمی نہیں آنی چاہیے کہ ہمارا رنگ خراب ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ صرف اپنے چند ایک جو ہے برگزیدہ بندوں کو چنتے ہیں، اور آپ شکر کریں کہ آپ ان خوش قسمت لوگوں میں سے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں جن کے ساتھ محرم نہیں ہے جانے کے لیے، اس لیے وہ نہیں جا سکتے. بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس سفر حج کے لیے جو ہے وہ پیسے نہیں ہیں، اس لیے وہ نہیں جا سکتے. بہرحال جو بھی وجہ ہے، آپ ان خوش قسمت لوگوں میں سے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے آج آنے کی، اس دفعہ آنے کی دعوت دی ہے. تو یہ کہ اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں. وہاں پہ دھکے لگیں گے، ٹھیک ہے، آپ کا دل چاہے گا کہ آپ گالیاں نکالیں، لیکن ظاہر سی بات ہے اس جگہ کا تقدس ایسا ہے کہ آپ وہاں پہ گالیاں نہیں نکالیں گے، صبر سے حوصلے سے برداشت کر لیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تو اپنا خیال رکھیں، اور جو حج کی سعادت سے جو ہے محظوظ ہونے جا رہے ہیں وہ مجھے اپنی دعا میں ضرور رکھیں، اور ہماری تمام جو ٹیم ہے اس کو ضرور اپنی دعا میں یاد رکھیں. اور یہ ہے کہ اپنا بہت خیال رکھیں، اور یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.